इसी वजह से अदालतों के ऊपर लोग कहते हैं कि जिस तरीके से 26वीं तरमीम के बाद अदालतों के ऊपर इतना प्रेशर आया है कि अदलिया की आज़ादी जो तहफ़्फ़ुज़ है वो छीन लिया गया है। मेरा ख्याल है जब से जो 24/3/2025 को ऑर्डर हुआ, ये कोई हमारी 8वीं लिस्ट है, 8वीं लिस्ट ही वायोलेट हो रही, सारी लिस्टें वायोलेट हुई। और मैं बतौर तर्जमान खान साहब से 2 मुलाकातें कर सका, 5 मुलाकात नहीं कराएगी। और जो कोऑर्डिनेटर है उसको बैरिस्टर सुलेमान अकरम राजा को वहाँ रोका हुआ है, बाहर नाके पे रोक के रखा हुआ है, उन बहरिया में उनको रोका हुआ है। और आज जो लोग हम मिलने गए हैं हमारी लिस्ट में, वो कौन गए हैं? बैरिस्टर गोहर अली खान साहब, और उसके साथ गए हैं सलमान सफदर साहब, और उसके बाद हमारे जो ये 2 लोग हैं वो लिस्ट में गए हैं। हमारा सिर्फ इतना कंसर्न है, मेरा कंसर्न है सिर्फ इमरान खान की ज़ात। हमने सिर्फ ये कहना है कि इस्लामाबाद हाई कोर्ट को बताना है कि जो हम लिस्ट जेल अथॉरिटीज़ को हमारा कोऑर्डिनेटर बैरिस्टर सुलेमान अकरम राजा दे रहा है, वो लिस्ट हम पहुंचाते हैं, लेकिन उस लिस्ट को बार बार वायोलेट किया जा रहा है और उसकी कंटेम्प्ट कर रहे हैं। बैरिस्टर गोहर अली खान साहब ने मुझे कहा कि मैं एहतजाजन आपके लिए रुक जाता हूँ। मैंने कहा नहीं, क्योंकि आपका नाम आया है अंदर से, उस लिस्ट में आपका नाम है, आप जाएँ। बाकी जो लोग मिलते हैं वो कंसर्न नहीं है, लेकिन हमारा कंसर्न ये है कि लार्जर बेंच के फैसले को इम्प्लीमेंट कराना। मैं अदलिया को बताना चाहता हूँ कि हम आपके साथ खड़े हैं आपके आर्डर को इम्प्लीमेंट कराने के लिए, और इंशाअल्लाह मैं कल कंटेम्प्ट पटिशन फाइल करूँगा और जितनी दफ़ा वायोलेशन हुई है उस वायोलेशन को हम एड्रेस करेंगे और जेल अथॉरिटी को कैफरे किरदार तक पहुँचाएँगे, क्योंकि जेल अथॉरिटी ने वहाँ कंसेंट दी है। कंसेंट देने के बावजूद वो लिस्ट को वायोलेट करें, और मैं वो लिस्ट मीडिया से भी हर मुलाकात से पहले शेयर कर दूँ। आपके पास लिस्ट पहुँची हुई है और अंदर वो शख्स बैठा है जो कहता है कि पाकिस्तान का मतलब क्या, ला इलाहा इल्लल्लाह, जिससे पूरी कौम तरस रही है, जो पूरी यूनिटी की निशानी है पूरे मुल्क में, जिसने 8 फरवरी को साबित कर दिया कि अगर स्टेट को जोड़ के रख सकता है तो वो सिर्फ इमरान खान की ही ज़ात है। क्योंकि आपने 8 फरवरी का रिज़ल्ट देखा कि पूरे पाकिस्तान से लोगों ने बलूचिस्तान, सिंध, पंजाब हर जगह से वोट दिया, लेकिन फार्म 47 की गवर्नमेंट सुन लो, आपने जब PDM का दौर भी था और आज भी आप हमेशा अदालतों के फैसलों को हवा में उड़ाया है। आप 26वीं तरमीम करके ये करना चाहते हैं, बैरिस्टर साहब उस असम्बली में मौजूद थे, कितना रजिस्ट किया गया कि अदलिया की ये जो बुनियादी ढांचा है, बेसिक स्ट्रक्चर के खिलाफ है, बुनियादी ढांचे के खिलाफ ये तरमीम है। और अदलिया को बाहर से आपने देखा IMF का मिशन मिलने आया, चीफ जस्टिस से क्यों मिला है? क्योंकि जिस मुल्क में रूल ऑफ लॉ नहीं होगा वहाँ कोई ना इन्वेस्टमेंट होगी ना पॉलिटिकल स्टेबिलिटी होगी। और हमारा जो लीडर है जो पाकिस्तान से मोहब्बत करता है, उसका एक ही मिशन है कि रूल ऑफ लॉ पे बिलीव करो, आइन की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी। लिहाजा जो आज हम प्रेस कॉन्फ्रेंस कर रहे हैं, बता देना चाहते हैं कि आज आपने फिर हमें नहीं मिलने दिया, हम इसके खिलाफ कंटेम्प्ट पटिशन फाइल करेंगे और इस्लामाबाद हाई कोर्ट के लार्जर बेंच को अपने पाँव पे खड़ा होना पड़ेगा, क्योंकि ये उनका आर्डर है। हम आज़ाद अदलिया पे यकीन रखते हैं और आज़ाद अदलिया का कंसेप्ट जो है वो कॉन्स्टिट्यूशन में दिया हुआ तहफ़्फ़ुज़ दिया हुआ है, और वो तहफ़्फ़ुज़ करने के लिए पूरी कौम साथ खड़ी होगी। बहुत शुक्रिया। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज अडियाला जेल में खान साहब के साथ हमारे 5 वकला की मुलाकात हुई है। नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब ने आपको पूरा तफसील बता दिया। मिलते इसी तरह 5 वकला की मुलाकात हुई है। खान साहब के साथ मुलाकात बहुत ज़रूरी है। आज भी खान साहब की फ़ैमिली की मुलाकात नहीं हो सकी। हमारे मिलने के बाद बुशरा बीबी की फ़ैमिली की मुलाकात हमारे इंफॉर्मेशन के मुताबिक अभी जारी है। हम पहली दरख्वास्त करते हैं कि बहुत हो गया है, अदालतों का ये आखिरी ऑर्डर जो लार्जर बेंच है जिसमें 35 पिटीशन एक साथ क्लब हो के इस्लामाबाद हाई कोर्ट के चीफ जस्टिस, एक्टिंग चीफ जस्टिस ने डिसाइड किया था, उसमें यही तय हुआ था कि खान साहब की 2 मुलाकातें होगी, वकला की ट्यूसडे को और फैमिली को ट्यूसडे और थर्सडे को मुलाकात होगी। इसी तरह पॉलिटिकल लीडरशिप की भी मुलाकात थर्सडे को होगी। हम एक बार फिर दरख्वास्त करते हैं कि उसको इम्प्लीमेंट किया जाए और ख़ान साहब की हिदायत के मुताबिक इंशाअल्लाह ताला नियाज़ुल्लाह नियाज़ी साहब कंटेम्प्ट की प्रोसीडिंग की तरफ भी जाएंगे। खान साहब ने मुझे आज 6 स्टेटमेंट से दी है और वो 6 स्टेटमेंट्स खान साहब की मैं आपके गोश गुजार कराता हूँ। सबसे पहले ये कि एक
امپریشن کریٹ کیا جا رہا ہے کہ کوئی ڈائلاگ ہو رہی ہے اور ڈائلاگ کہیں سے ہو رہی ہے اور یہ ڈیل کا کوئی نتیجے کے لیے ڈھونڈا جا رہا ہے. اس کے لیے خان صاحب نے آج کہا ہے کہ میں نے کسی کو اعتراض نہیں کیا کہ وہ کوئی بھی ڈائلاگ کرے جس میں یہ امپریشن ہو کہ میں کوئی ڈیل چاہتا ہوں. میری رہائی آئین اور قانون اور پاکستان کے لا کے مطابق ہوگی. میں ہر قسم کی ڈیل کو رد کرتا ہوں. میں نے کسی کو اعتراض نہیں کیا کہ میرے لیے کوئی مذاکرات کرے. میں نے اپنے لیے مذاکرات کرنے کے لیے کسی کو اعتراض نہیں کیا ہے. اس کے ساتھ خان صاحب نے کہا ہے کہ مائن اینڈ منرلز ایکٹ جس پہ اتنی باتیں کی جا رہی ہے، جب میرے ساتھ علی امین صاحب کی ملاقات ہوگی، جب میرے ساتھ پولیٹیکل لیڈرشپ کی ملاقات ہوگی، انشاءاللہ تعالی اس کے بعد ہم اس پہ پراگرس دیں گے. اس وقت تک کہ اس کو ہم پاس نہیں کریں گے جب تک علی امین صاحب کی اور پولیٹیکل لیڈرشپ کی خان صاحب سے ملاقات نہ ہوئی ہو. تیسری بات یہ کہ خان صاحب کہہ رہے دہشت گردی پہ مجھے بڑا افسوس ہے. افغانستان کے لوگ جس طریقے سے ملک سے باہر جا رہے ہیں اس سے کے پی کے بہت زیادہ افیکٹ ہو رہا ہے. اس لیے خان صاحب کی ہدایات یہ ہے کہ کے پی حکومت، کے پی کی پروونشل اسمبلی ایک قرارداد پاس کر کے صوبائی حکومت، وفاقی حکومت سے ریکویسٹ کر لے کہ ان لوگوں کے واپس جانے کی ٹائم کو بھی ایکسٹینڈ کیا جائے اور وہ صوبائی حکومت کو کوئی ٹائم فریم دیا جائے تاکہ وہ کر سکے تو وہ بھی افغانستان والوں سے بات کر سکے، کیونکہ افغان لوگوں سے زیادہ تر کے پی کے کا صوبہ پروونس جو ہے وہ افیکٹ ہو رہا ہے. اسی طرح خان صاحب نے کہا ہے کہ انشاءاللہ ہم کے پی کے میں ایک صوبائی اسمبلی سے ایک ریزولوشن پاس کریں گے اور اس ریزولوشن کے تھرو ہم پشاور ہائی کورٹ سے ریکویسٹ کریں گے کہ جتنے ہمارے الیکشن پٹیشن لگی ہے اس الیکشن پٹیشن کا جلد سے جلد فیصلہ ہو. اس کے بعد خان صاحب نے آج ایک بار پھر سختی سے پارٹی کے لیے ایک انسٹرکشن ایشو کی ہے. لاسٹ ٹائم بھی وہ ہدایات خان صاحب کی ہم آپ کے سامنے لے کے آ چکے تھے. آج خان صاحب نے اس کا اعادہ کیا. آئندہ کوئی پارٹی ورکر، پارٹی لیڈر، پارٹی کا عہدیدار کسی صورت میں دوسرے عہدیدار کے خلاف کسی بھی قسم کی سٹیٹمنٹ میڈیا پہ یا پبلک میں نہیں دے گا. اس کا سختی سے ممانعت ہوگی پارٹی کے، اور پارٹی میں ان سائڈ ڈسپلن ہوگی لیکن آؤٹ سائڈ کوئی بندہ بات نہیں کرے گا. اس کے ساتھ ہماری الائنس پہ خان صاحب نے بات کی ہے. الائنس کے ساتھ ہماری بات چیت کافی طول پکڑ رہی ہے. خان صاحب نے کہا ہے ابھی ہدایات یہی ہے کہ الائنس والوں کے ساتھ اپنی بات چیت ایکسپیڈائٹ کرے اور ہمارے سارے آپشن بشمول ہمارے احتجاج وغیرہ آن دا ٹیبل ہے. لیکن ہم چاہتے ہیں کہ مختصر ایجنڈے پہ سب اکٹھا ہو، کہ رول آف لا ہو، قانون کی بالادستی ہو، الیکشن چوری نہ ہو، عدلیہ آزاد ہو. اس پہ ہم سب پولیٹیکل پارٹی جو اپوزیشن میں ان سے ریکویسٹ کرتے ہیں کہ آپ ہمارا ساتھ دیں تاکہ ہم اس کے لیے ایک تحریک لائے، عمل چلائے اور پاکستان میں حقیقتاً اچھی جمہوریت اور صحیح جمہوریت اور حقیقی آزادی آ جائے. آپ سب لوگوں کا شکریہ. خان صاحب کی بہنوں کو بتا دیں. ہاں، خان صاحب کی بہنوں کا میں نے ذکر کیا کہ خان صاحب کی فیملی کو آج نہیں ملا جس کی ہم مذمت کرتے ہیں. وہ بھی کورٹ کی وائلیشن ہے. اس کے لیے لاسٹ ٹائم بھی نہیں کیا تھا، اس کے لیے بھی پٹیشن ہم فائل کریں گے. البتہ بشرا بی بی کی فیملی کو اجازت دی ہے. اس سے کیا جا رہا ہے؟ اس سے فیملی میں ایک دراڑ ڈالنے کی کوشش کی جا رہی ہے. اس میں ایک مزید خلیج پیدا کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے.